बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 मार्च 2024 बरोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हर माह बदलती सूरत हाल पर नजर रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पीर को यौम परचम मनाया जाएगा, काबीना का इजलास। सऊदी काबीना ने कहा कि पीर 11 मार्च को यौम परचम मनाया जाएगा। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक काबीना ने कौमी शनाख्त पर फ़ख्र और एतज़ाज़ और मुल्क के माजी और हाजिर मुस्तकबिल से गहरी वाबस्तगी के इजहार के लिए जो यौम परचम है वो मनाने की ताकीद की है। खादम हरम शरफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की सरबराही में रियाद में काबीना का इजलास हुआ है। काबीना ने मुल्की और बैनुल-अक़वामी अमूर और मामलात पर गौर किया है और अहम फैसले किए हैं। सऊदी काबीना ने वज़ारत सक़ाफ़त की इंतज़ामी गाइडलाइन के अलावा हुकूमती इदारों में कानूनी शोबों की बेहतरी के लिए ख़ुसूसी प्रोग्राम की मंजूरी दी है। रियाद में दुनिया का बुलंद तरीन टावर तामीर किया जाएगा। रियाद में दुनिया का बुलंद तरीन टावर तामीर होगा जिसकी ऊंचाई 2 किलोमीटर होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक आर्किटेक्ट जनरल ने कहा कि बरतानवी कंपनी रियाद में तामीर होने वाले बुलंद तरीन टावर का डिज़ाइन तैयार कर रही है। तवक्को की जा रही है कि रियाद में तामीर होने वाला टावर बुर्ज खलीफा से बुलंद होगा, जो दुनिया का सबसे बुलंद टावर है और उसकी ऊंचाई 829.8 मीटर है। इस तरह नया टावर जद्दा में ज़ेर तमीर टावर से भी ऊंचा होगा, जिसकी बुलंदी 1 किलोमीटर बताई जा रही है, जबकि अमेरिका में बुलंद तरीन टावर से 4 गुना ऊंचा होगा। ज़राए का कहना है कि रियाद में तामीर होने वाला टावर किंग खालिद एयरपोर्ट के करीब होगा, ताहम इसके बारे में मज़ीद तफसीलात का ऐलान नहीं किया गया। डकैती और कत्ल में मुलव्वस 5 गैर मुल्कियों की सज़ाए मौत पर अमल दरामद। सऊदी अरब के मक्का मुकर्रमा रीजन में कत्ल और डकैती में मुलव्वस 5 पाकिस्तानियों की सज़ाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला के बयान में कहा गया कि पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले 5 अफराद निजी कंपनी के कंपाउंड में दाखिल हुए, जहाँ उन्होंने 2 चौकीदारों को बांध दिया, जबकि बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखने वाले चौकीदार अनीस मियाँ को कत्ल कर दिया। बयान में मज़ीद बताया कि सिक्योरिटी इदारों की टीम ने वाक़े में मुलव्वस तमाम लोगों को गिरफ्तार करके अदालत में वो चालान भेजा। अदालत ने सबूतों और इकबाली बयान की रोशनी में मुल्ज़मान पर इल्ज़ाम साबित होने पर सज़ाए मौत का हुक्म जारी किया। अदालती हुक्म के मुताबिक अरशद अली दीबर, मोहम्मद इस्माइल, अब्दुल मजीद हाजी, नूरुद्दीन और अब्दुल गफ्फार मोहम्मद सुमा को राहदनी, जबकि खालिद हुसैन पतोचर, कुर्बान अली और अब्दुल गफ्फार मीर बहर लुत्फ़ुल्लाह को कत्ल के इल्ज़ाम में सज़ाए मौत सुनाई गई है। अपील कोर्ट ने भी जुर्म की संगीन नौयत को देखते हुए इब्तदाई अदालत के फैसले को बरकरार रखा। उसके बाद ईवान शाही ने सज़ाए मौत के हतमी फैसले पर अमल दरामद की मंजूरी दी, जिस पर मंगल को अमल दरामद कर दिया गया। रमज़ान में मस्जिद नबवी और मस्जिद कुबा जाने के लिए खसूसी शटल सर्विस। मदीना मुनव्वरा तरक्याती अथॉरिटी का कहना है कि माह रमज़ान में लोगों की सहूलत के लिए मस्जिद नबवी और मस्जिद कुबा के लिए खसूसी शटल सर्विस की सहूलत फराहम की जाएगी। शहर मुक़द्दस के मुख्तलिफ मकामात से मस्जिद नबवी और मस्जिद कुबा जाने के लिए 7 पॉइंट्स कायम किए गए हैं। सऊदी टीवी अल अखबारिया के मुताबिक मदीना मुनव्वरा डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानब से रमज़ान में लोगों की सहूलत के पेश नज़र जदीद तरीन सहूलतों से आरास्ता मखसूस वो बसें 200 की गई हैं। मस्जिद नबवी और मस्जिद कुबा आमदरफ्त के लिए बस सर्विस रमज़ान में दोपहर 3 बजे से तरावी के 1 घंटे बाद तक जारी रहेगी। आखिरी अशरे में सर्विस का वक़्त तहज्जुद के बाद तक बढ़ाया जाएगा। मस्जिद नबवी जाने वाले लोगों के लिए 6 पॉइंट्स मखसूस किए गए हैं, जिनमें उस्ताद अल रियाज़ी, दरा अल मदीना, सैयद शुहदा, जामिया इस्लामिया अल खालिदिया और शतिया के इलाके शामिल हैं। जबकि 7वें स्टेशन मस्जिद कुबा के करीब अल आलिया मॉल की पार्किंग से बसें चलाई जाएंगी। इसके अलावा शहर के दीगर मकामात तक पहुँचने के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसों के मुख्तलिफ इलाकों में 18वें स्टेशन कायम हैं। पेड पार्किंग कॉन्ट्रैक्टर के लिए वज़ारत बल्दियात के ज़वाबित जारी। वज़ारत बल्दियात और हाउसिंग की जानब से शहरों में पेड पार्किंग के लिए नए ज़वाबित जारी किए गए हैं। कॉन्ट्रैक्टर्स पार्किंग के इब्तदाई 20 मिनट मुफ्त रखने के पाबंद होंगे। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत बल्दियात की जानब से मुख्तलिफ शहरों में गाड़ियों की पार्किंग के लिए बनाए गए मकामात को कॉन्ट्रैक्ट पर देने के नए ज़वाबित जारी किए गए हैं। वज़ारत का कहना है कि कॉन्ट्रैक्टर के लिए ज़रूरी है कि वो मुआहदे के मुताबिक मुकर्रर ज़वाबित पर सख्ती से अमल करे।
وزارت بلدیات کا اس حوالے سے مزید کہنا تھا کہ شہروں میں منظم پارکنگ مقامات بنانے کا مقصد گاڑیوں کے ڈرائیوروں کو نظم و ضبط کا پابند بنانا ہے تاکہ شہر کے منظرنامے کو بھی خوبصورت کیا جا سکے۔ پارکنگ مقامات کے لیے مقررہ سعودی تعمیراتی کوڈ حاصل کرنا ضروری ہے۔ پارکنگ لاٹ کے لیے کمرشل کانٹریکٹنگ پرمٹ حاصل کرنے کے لیے وزارت کی ویب سائٹ پر درخواست دی جا سکتی ہے۔ گاڑیوں کی پارکنگ کے حوالے سے 3 قسم کی درجہ بندی کی گئی ہے، جن میں کمرشل پارکنگ مقامات، سرکاری پارکنگ اور مستقل پارکنگ مقامات شامل ہیں۔ ان کے علاوہ پارکنگ عمارت کی تعمیر کے لیے بھی لائسنس حاصل کیا جا سکتا ہے۔ غزہ میں فوری جنگ بندی کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالا جائے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا کہنا ہے کہ غزہ پٹی سے فلسطینیوں کی جبری نقل مکانی کو ہر سطح پر مسترد کرتے ہیں۔ انہوں نے رفح اور غزہ پٹی پر نہتے فلسطینیوں کو نشانہ بنانے کی بڑھتی ہوئی کارروائیوں کے خطرناک نتائج سے بھی خبردار کیا ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق جدہ میں فلسطینی عوام کے خلاف بڑھتی ہوئی اسرائیلی جارحیت پر بحث کے لیے اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے وزراء خارجہ کونسل کے غیر معمولی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا۔ سعودی وزارت داخلہ نے لیپ 24 کے لیے خصوصی سٹیمپ جاری کر دی۔ سعودی وزارت داخلہ نے، جس کی نمائندگی جنرل ڈائریکٹوریٹ آف پاسپورٹ نے کی ہے، ریاض کے شاہ خالد ایئرپورٹ سے آنے والے مسافروں کے لیے ایک خصوصی سٹیمپ لیپ 24 جاری کی گئی ہے۔ یہ بین الاقوامی تکنیکی کانفرنس لیپ 24 کے آغاز کے موقع پر کیا گیا ہے، جو کہ 4 مارچ سے 7 مارچ 2004 تک ریاض کے شمال میں واقع ملہم میں وہ جاری ہے۔ مکہ کے 1150 ہوٹل استقبال رمضان کے لیے تیار، مرکزی علاقہ توجہ کا مرکز۔ ان دنوں مکہ مکرمہ کے ہوٹلوں میں سعودی عرب کے اندر اور باہر سے آنے والے زائرین اور معتمرین کو خدمات فراہم کرنے کے لیے مقابلہ ہے، کیونکہ زائرین ماہ سیام میں مسجد الحرم اور بیت اللہ کے زیادہ قریب رہنے کے خواہش مند ہیں، جبکہ ہوٹل بھی زائرین کو بہتر خدمات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ قومی کمیٹی برائے حج، عمرہ اور زیارت کے رکن محمد بن یحییٰ السمیعی نے العربیہ.net کو بتایا کہ مکہ میں 1150 سے زیادہ ہوٹل ہیں، جن میں 260,000 سے زیادہ رہائشی کمرے ہیں۔ انہیں اعلیٰ بین الاقوامی معیار کے مطابق تیار کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا، مکہ معظمہ کے مرکزی علاقے بالخصوص بیت اللہ کے قریب واقع کالونیوں العزیزیہ، الشیشہ، المصفلہ اور الجمیزہ، مجلس جن، روضہ، بطحہ، قریش کالونیوں کے ہوٹلوں میں بکنگ کو ترجیح دی جاتی ہے۔ سعودی ایئر لائن کے طیارے کے پر سے پرندے کے ٹکرانے کی تفصیلات۔ سعودی ایئر لائن کارپوریٹ کمیونیکیشن کے ڈائریکٹر جنرل انجینئر عبداللہ الشہرانی نے سعودی ایئر لائن کے طیارے کے ایک پر کے ساتھ پرندے کے ٹکرانے کی تفصیلات بتائیں۔ العربیہ.net سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا، یہ واقعہ طیارہ لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ پر اترنے سے پہلے پیش آیا۔ طیارے کی لینڈنگ کے بعد اس کا جائزہ لیا گیا اور اس کی مرمت کر دی گئی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ اس طرح کے حالات آپریٹنگ فلائٹس کی نوعیت کا حصہ ہیں۔ نائب گورنر مکہ مکرمہ سے شیخ السدیس کی ملاقات، رمضان منصوبے کا جائزہ۔ نائب گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ سعود بن مشعل بن عبدالعزیز سے ادارہ حرمین میں دینی امور کے نگران شیخ عبدالرحمن السدیس نے ملاقات کی۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق نائب گورنر کو ماہ رمضان المبارک کے دوران ترتیب دیے جانے والے مذہبی امور کے منصوبے سے آگاہ کر دیا گیا۔ ماہ رمضان المبارک کے دوران آنے والے زائرین کو فراہم کی جانے والی خدمات اور حرمین شریفین کے پیغام رواداری کے حوالے سے بھی نائب گورنر مکہ مکرمہ کو مطلع کیا گیا۔ حرمین شریفین زائرین کی سہولت کے لیے متعارف کرائی جانے والی ڈیجیٹل خدمات اور مصنوعی ذہانت کے لیے استعمال کرتے ہوئے تیار کی گئی اسمارٹ اپلیکیشنز کے حوالے سے بھی تفصیلات سے آگاہ کیا گیا۔ سعودی عرب میں 70,000 سے زیادہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس زیر تعلیم ہیں۔ ایجوکیشنل ویزا انیشیٹو کے ڈائریکٹر ڈاکٹر سمیع الحسونی نے انکشاف کیا ہے کہ سعودی عرب میں 70,000 سے زیادہ بین الاقوامی طلباء مختلف علاقوں میں سرکاری اور پرائیویٹ یونیورسٹیز کی طرف سے پیش کیے جانے والے بہت سے تعلیمی پروگراموں کے ذریعے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا، سعودی عرب نے 160 نیشنلٹی سے زیادہ تعلق رکھنے والے طلباء کی گریجویشن میں حصہ ڈالا ہے۔ فلائی ناس نے ایئر کنیکٹ پروگرام کے ساتھ پارٹنرشپ میں جدہ اور برلن کے درمیان 3 ڈائریکٹ ہفتہ وار پروازیں شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ سعودی ہوائی جہاز مشرق وسطیٰ اور دنیا کی معروف کم قیمت والی ایئر لائن نے ایئر کنیکٹیوٹی پروگرام کے ساتھ اپنی ڈائریکٹ فلائٹس کا اعلان کیا ہے، اور اسی طرح جرمن دارالحکومت کو اس کے بڑھتے ہوئے سفر میں شامل کیا گیا ہے۔ جدہ پولیس نے ایک یمنی باشندے کو ایک سٹور میں خاتون کو ہراساں کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ جدہ گورنریٹ پولیس نے یمنی باشندے کو گرفتار کیا، سٹور میں عورت کو ہراساں کر رہا تھا۔ پبلک سیکیورٹی نے کہا، اسے گرفتار کر لیا گیا، اس کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں بھی دے دیا گیا ہے۔
दुबई में ट्राम और मेट्रो में ई स्कूटर इस्तेमाल करने पर पाबंदी। यूएई की रियासत दुबई ने मेट्रो और रेलवे और ट्राम में इलेक्ट्रिकल स्कूटर इस्तेमाल करने पर पाबंदी लगा दी। अमारात अल यौम अखबार के मुताबिक पाबंदी पर 1 मार्च से अमल दरामद शुरू हो चुका है। इस सिलसिले में ट्रांसपोर्ट एंड रोड अथॉरिटी का कहना है कि ट्राम और मेट्रो में बिजली से चलने वाली जो स्कूटर है उस पर पाबंदी आयद करने का मकसद लोगों की सलामती को सामने रखना है। वाज़ेह रहे कुछ लोग ट्राम, मेट्रो और रेलवे में बिजली से चलने वाली स्कूटर इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से दीगर लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा स्कूटर से ट्राम वगैरह में इजाफी जगह भी घिर जाती है, जो दीगर लोगों के लिए तकलीफ का बायस होती थी। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। ना मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।